Good afternoon, good morning, good evening, and assalamu alaikum to all my viewers. आप लोग के कहने पे मैंने बहुत दिनों के बाद वीडियोस बनाया और मैंने सोचा 2022 में जो वेस्ट बंगाल काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है, तो एजुकेशन के सब्जेक्ट को मैं कवर करूं और इंशाअल्लाह जो आपका एग्ज़ाम 14 अप्रैल 2022 को है, इंशाअल्लाह उससे एक महीने कबल मैं इस पूरे सब्जेक्ट को कंप्लीट कर दूंगा। बस आपको इस पे बहुत अच्छे से पढ़ना है। जो नोट्स प्रोवाइड करे जाएंगे, जो मैं बताऊंगा, मेरे हर एक वर्ड को सुनना है। और ये वीडियो मैं स्पेशली उर्दू मीडियम वालों के लिए ही बना रहा हूँ। पहला आपको मैं मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन बताता हूँ कि 2022 में जो एग्ज़ाम होगा उसका मार्क्स किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो, मार्क्स एजुकेशन में किस तरह से आपको मिलेंगे। ग्रुप ए से आपको MCQ, SAQ एंड DAQ तीनों क्वेश्चन मिलेंगे। ग्रुप ए में 1 नंबर करके 9 क्वेश्चन रहेंगे MCQ के लिए। SAQ के लिए 1 मार्क्स करके 5 क्वेश्चन रहेंगे। और DAQ जो आपको लिखना है, लंबा तफसील से जिसके बारे में लिखना है, वो आपके रहेंगे 2 क्वेश्चन 8 मार्क्स करके। कितने क्वेश्चन? 2 क्वेश्चन रहेंगे 8 मार्क्स करके। फिर ग्रुप बी में भी सेम इसी तरह है, 1 मार्क्स करके 9 क्वेश्चन, SAQ 1 मार्क्स करके 5 क्वेश्चन एंड DAQ 8 मार्क्स करके 2 क्वेश्चन। अब आइए ग्रुप सी में। ग्रुप सी में थोड़ा सा डिफरेंस है, मार्क्स तो इसमें भी मिलेंगे लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस क्या है कि आपको MCQ का 1 नंबर करके 3 क्वेश्चन आएंगे। SAQ 1 नंबर करके 3 क्वेश्चन करना है आपको। और DAQ में 1 क्वेश्चन करना है जो आपका 4 मार्क्स कैरी करेगा, 4 मार्क्स। फिर ग्रुप डी में भी इसी तरह है, 1 नंबर करके 3 क्वेश्चन रहेंगे आपके 3 नंबर। SAQ भी 1 नंबर करके 3 क्वेश्चन एंड DAQ भी 4 नंबर करके 1 क्वेश्चन आपको करने हैं। पूरे मार्क्स आपके 80 हुए थ्योरी के, और प्रैक्टिकल के 20 नंबर जो आपको मिलेंगे, इनको मिलाकर आपके 100 नंबर होते हैं। ये गलत फहमी में ना रहे कि मार्क्स का कम किया गया है, नहीं। 100 नंबर का एग्ज़ाम होगा आप लोग का, 80 थ्योरी और 20 प्रैक्टिकल। अब आते हैं जैसे कि क्लास 2021 में किया गया था, रिड्यूस किए गए थे चैप्टर्स, इसी तरह 2022 में कुछ चैप्टर को रिड्यूस किया गया है, लेकिन कुछ ही चैप्टर को रिड्यूस किया गया, ज़्यादा का नहीं। एजुकेशन में आपको एजुकेशनल प्रोविज़न इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन रिलेटेड टू वुमेन्स एजुकेशन, इक्वलाइजेशन ऑफ अपॉर्चुनिटीज़, एजुकेशन फॉर माइनॉरिटी, SC एंड ST, जो आपको ये ग्रुप बी में मिलता है, ग्रुप बी में मिलता है आपको। फिर आता है एक और चैप्टर कम हुआ है, वो है आपका एजुकेशन फॉर डिफरेंटली एबल्ड चिल्ड्रेन देना। ये 2 चैप्टर छोड़कर बाकी जितना चैप्टर है आपको पूरा पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है। मैं कराऊंगा आपको, बस आपको लाइक शेयर करना है, कमेंट करना है, और लाइक तो ज़रूर करना है वीडियोस पर। और सबसे ज़रूरी चीज़, मेरे वीडियोस आपको देखने के लिए सब्सक्राइब करने होंगे, और सब्सक्राइब करने के बाद आपको वो जो बेल आइकन आएगा उस पर क्लिक करके ऑल कर देना है। उसके बाद हम लोग आते हैं मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन। मैंने आपको समझा दिया मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन। इसके बाद मैं सबसे आपको इम्पोर्टेंट चीज़ समझाता हूँ, इंट्रोडक्शन का। इंट्रोडक्शन ऑफ एजुकेशन आपके किताब का इंट्रोडक्शन में कराता हूँ। एजुकेशन में आपको चीज़ बता दूँ, शायद आपको नहीं पता होगा, या पता भी होगा तो अच्छी बात है। आप
11 اینڈ 12 میں جو ایجوکیشن پڑھتے ہیں یہ 2 حصوں میں بٹا ہوا ہے۔ 11 میں جو آپ پڑھتے ہیں وہ پری انڈیپینڈنس ایجوکیشن سسٹم ہے، یعنی پری انڈیپینڈنس مراد کیا؟ پری انڈیپینڈنس آف انڈیا، ہندوستان کی آزادی سے قبل جو ایجوکیشن کا سسٹم تھا ہمارے ہندوستان میں، اس سسٹم کو ہم لوگ پڑھتے ہیں کس میں؟ کلاس 11 میں۔ لیکن کلاس 12 میں آپ کو کیا کرنا ہے؟ پوسٹ انڈیپینڈنس آف انڈیا ایجوکیشن سسٹم پڑھنا ہے۔ آزادی کے بعد کیا کیا اقدامات اٹھائے گئے، کیسے تعلیم کو فروغ دیا گیا، تعلیم میں کیا کیا تبدیلیاں کی گئیں اس کو اچھا کرنے کے لیے، اس کو بڑھاوا دینے کے لیے، اور تعلیم کی ضروری سمجھ رکھنے والوں کو فروغ کرنے کے لیے کیا کیا اقدامات اٹھائے گئے، آپ کو پوسٹ انڈیپینڈنس ایجوکیشن سسٹم آپ کو کلاس 12 میں پڑھنا ہے۔ جیسے میں نے مارکس ڈسٹریبیوشن میں بتایا، گروپ اے میں آپ کو کون کون سے چیپٹر آپ کو پڑھنے ہیں۔ پہلا چیپٹر ہے لرننگ کا، دوسرا چیپٹر میکینزم آف لرننگ، اینڈ تیسرا چیپٹر ہے اسٹیٹسٹکس ان ایجوکیشن۔ پھر سے ایک مطلب دھیان سے سن لیجیے۔ فرسٹ چیپٹر از یور فرام گروپ اے لرننگ، سیکنڈ از میکینزم آف لرننگ، اینڈ تھرڈ از اسٹیٹسٹکس ان ایجوکیشن۔ فرام گروپ بی، فرسٹ چیپٹر فرام گروپ بی ایجوکیشنل پروویژن ان انڈین کانسٹیٹیوشن، جو آپ کو نہیں پڑھنا ہے، یہ چیپٹر آپ کو نہیں پڑھنا ہے۔ آپ کو جو پڑھنا ہے میں وہ بتاتا ہوں۔ یونیورسٹی ایجوکیشن کمیشن، سیکنڈری ایجوکیشن کمیشن، انڈین ایجوکیشن کمیشن اینڈ نیشنل ایجوکیشنل پالیسی۔ پھر سے ایک بار سنیے، یونیورسٹی ایجوکیشن کمیشن، سیکنڈری ایجوکیشن کمیشن، انڈین ایجوکیشن کمیشن اور نیشنل ایجوکیشن پالیسی۔ گروپ سی جو 10 مارکس کیری کرتا ہے، 80 میں 10 مارکس آپ کے یہ کیری کرتا ہے گروپ سی، ایجوکیشن فار دا ڈفرینٹ ایبلڈ چلڈرن، جو آپ کو نہیں پڑھنا ہے، جو آپ کو بالکل نہیں پڑھنا ہے، ایک دم اس کو دیکھیے گا ہی مت، جا کر کتاب کھولنا ہی نہیں ہے اس کے چیپٹر کو، ہاں لیکن نالج کے لیے کھول لینا ہے کتاب، کیونکہ نالج از موسٹ امپورٹینٹ، سمجھے؟ اور دوسرا جو چیپٹر یہاں سے یونیورسلائزیشن آف پرائمری ایجوکیشن، یونیورسلائزیشن آف پرائمری ایجوکیشن، بس آپ کو گروپ سی سے یہی ایک چیپٹر پڑھنا ہے جو آپ کو 10 مارکس دلائے گا۔ مطلب آپ کو یہ ایک چیپٹر 80 میں سے 10 مارکس، بس یہ ایک چیپٹر دلائے گا آپ کو۔ کون سا چیپٹر ہے؟ تو یونیورسلائزیشن آف پرائمری ایجوکیشن۔ گروپ ڈی اور لاسٹ، گلوبل ویژن فار دا ایجوکیشن، گلوبل ویژن فار دا ایجوکیشن، رول آف ٹیکنالوجی ان ایجوکیشن، رول آف ٹیکنالوجی ان ایجوکیشن۔ بس آپ کو میرے خیال سے آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے، اگر سمجھ گئے ہیں تو اور آپ کو فائدہ مند لگتا ہے پلیز آپ اس کو ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، اور سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز آپ اس کو ہر 12 کلاس کی بچوں تک، اسٹوڈنٹ تک اس کو پہنچائیں کہ وہ اپنا ایجوکیشن اچھا کر سکیں۔ اس کے ساتھ تھینک یو فار واچ ویڈیو۔